बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शहीद अरशद शरीफ केस के हवाले से कीनिया के सहाफ़ी ने जो इंकशाफात किए हैं और इसके बाद पाकिस्तान के सहाफ़ी समी इब्राहिम ने जो इंकशाफात किए हैं वो हम आपके सामने रखते हैं। कीनिया के सहाफ़ी ने अरशद शरीफ के कत्ल से मुताल्लिक़ पुलिस के झूठे दावे का भांडा फोड़ दिया। कीनिया के मारूफ सहाफ़ी ब्रेन ओगोया ने इंकशाफात किया है कि पुलिस ने अरशद शरीफ पर फायरिंग की जो जगह बताई है, इनकी लाश 78 किलोमीटर दूर से मिली है, जबकि नामवर पाकिस्तानी सहाफ़ी अरशद शरीफ पर गोलियों के 2 निशानात पाए गए थे। ब्रेन ओगोया का कहना था कि तहकीकात पर होने वाली ताज़ा पेशरफ्त के मुताबिक अरशद शरीफ और इनके साथी को नैरोबी के रास्ते में सड़क छोटे पत्थरों से ब्लॉक हुई हुई मिली थी और उन्होंने इसी पुरअसरार सूरत हाल में गाड़ी न रोकने का फैसला किया। यही वो मौका था जब इलाका गोलियों की तड़तड़ाहट से गूंज उठा। अरशद शरीफ की गाड़ी पर कम व बेश 9 फायरिंग किए गए, इनमें से 4 गोलियां बाएं तरफ लगी। सहाफ़ी को लगने वाली जानलेवा गोली जबरदस्त निशाने के साथ चलाई गई थी, जो गाड़ी के पिछले शीशे से दाखिल होकर अरशद की सीट और इनके सर को चीरती हुई सामने वाले शीशे से पार हो गई। इधर पुलिस की नई रिपोर्ट में फायरिंग से मुलव्विस अफराद से मुतालिक मुकम्मल खामोशी इख्तियार कर दी गई है। सहाफ़ी ब्रेन ओगोया ने मजीद कहा कि पुलिस ने इस कत्ल की वजह शनाख्ती गलत फहमी को करार दिया है, लेकिन भागने वाले के लिए इत्तेफाकिया कुछ नहीं है। अरशद शरीफ पाकिस्तान में तंजीम करप्शन की कहानी बिहाइंड क्रॉस डोर रिलीज करने वाले थे, जबकि वो अपने मुल्क के कई आला ओहदेदारों को भी इंतहाई मतलूब थे। क्या मुहर्रिकात थे जिसकी वजह से ये सब कुछ हुआ, और क्या उसका जुर्म था कि ये इस मुल्क की ज़मीन उस पर तंग कर दी गई और वो अपनी जान बचाने के लिए यहाँ से भागा। लेकिन जो लोग उसे ख़त्म करना चाहते थे वो इतने ताकतवर थे कि उन्होंने पीछा किया उसका, यूएई से भी उसको निकलवाया और फिर उसके बाद कीनिया में उसकी शहादत हुई। बड़े जो फैक्ट्स हैं, बड़े दिल को दुखाने वाले फैक्ट्स हैं। पाकिस्तान का बेहतरीन सहाफ़ी, बेहतरीन इन्वेस्टिगेटिव जर्नलिस्ट, डेकोरेटेड पर्सन, और फिर जिसका भाई दहशतगर्दी का शिकार हुआ और ताल्लुक़ भी उसका एक ऐसे ख़ानदान से, उसके वाले साहब भी पाकिस्तान की जो हमारी जो सर्विसेज हैं पाकिस्तान नेवी में, उससे उनका ताल्लुक़ था। उनकी वालदा का कहाँ से मैं शुरू करूँ कहानी, कहाँ से मैं ख़त्म करूँ। का नाम है खुर्रम, ये उसके शनाख्ती कार्ड की तस्वीर है और ये कराची के रिहायशी हैं। ये हैं मिस्टर खुर्रम और जो उनके मेज़बान थे और उस वक्त गाड़ी में भी थे। ये उनका शनाख्ती कार्ड है जिसमें एक तो ख़ियाबान मुस्लिम का डिफेंस का कराची का एड्रेस है उनके शनाख्ती कार्ड पर। ये मिस्टर खुर्रम है। दूसरे इनके भाई हैं जिनका नाम वक्कार अहमद है, उनको भी दिखा दें। मिस्टर वक्कार ये एक कंपनी चलाते हैं जिसका नाम है हट्स एंड होम्स लिमिटेड। ये बहुत बड़ी कंपनी है, कंस्ट्रक्शन का भी काम करती है, लेकिन इसके साथ साथ ये वकार साहब हैं, ये खुर्रम साहब के भाई हैं। वकार अहमद ये खुर्रम साहब के भाई हैं और इनके बड़े शूटिंग रेंज हैं, बहुत बड़े। और इनके वालिद साहब का नाम अफजाल अहमद है। इनका आबाई घर है कराची में, नाज़िमाबाद में, जहाँ ये अपने वालिद साहब के साथ रहते थे। लेकिन फिर ये वहाँ से डिफेंस फेज़ 6 ख़ियाबान मुस्लिम, जैसे मैंने आपसे कहा, वहाँ पर ये चले गए और इनका मकान नंबर है 7/55। और मैं स्टोरी को आगे लेके चलता हूँ। मैं आपको फिर नरूबी में क्या हुआ वो भी आपको मैं बताता हूँ। लेकिन ये इनकी डिफेंस की रिहाइश गाहें हैं। ये खुर्रम और वकार की डिफेंस में ये रिहाइश गाह आप देख लें। तौर पर इनका जो बहुत बड़ा बिजनेस है ये अमेरिका की आर्मी के साथ है। ये
ان کی جو ساری یہ جو فیسلٹیز ہیں یہ امریکی فوج کو بھی کرائے پر دیتے ہیں اور دوسرے ممالک کو بھی، اور یہ مختلف جو ممالک ہیں ان کو یہ اسلحہ سپلائی کرتے ہیں۔ ان کا جو کام ہے وہ اسلحے کا کام ہے اور یہ سپلائی کرتے ہیں مختلف ملکوں کو۔ ڈیفینیٹلی وہاں کی جو ڈیفنس فورسز ہوں گی یا جو دوسرے کوئی سرکاری نیم سرکاری جو بھی ادارے ہوں گے ان کو یہ اسلحہ فراہم کرتے ہیں، جسے عام زبان میں کہتے ہیں کہ امریکن میڈ آرمز اینڈ ایمونیشنز۔ شکاری بھی لیتے ہیں اور بھی بہت سارے لوگ لیتے ہیں، کینیا کو بھی دیتے ہیں، یہ بھارت کو بھی دیتے ہیں، پاکستان کو بھی، اور پھر اس کے ساتھ یہ شوٹنگ ٹریننگ بھی دیتے ہیں۔ ان کا کام یہ ہے۔ ہمارے پاس یہ اطلاعات ہیں کہ ارشد شریف کے ساتھ جس وقت ان کا قتل ہوا یہ دونوں اس گاڑی میں موجود تھے جس گاڑی میں ارشد شریف کی میت تھی۔ گولیاں فائر ہوئیں، نہ خرم کو کوئی گولی لگی، نہ افضال کو کوئی، نہ ان کو وقار کو کوئی گولی لگی، لیکن ارشد شریف شہید ہو گئے۔ ان کے سر میں بھی گولی لگی، ان کے سینے میں بھی گولی لگی، ان کے کندھے کی ہڈیاں بھی ٹوٹی، لیکن وقار کو اور خرم کو کوئی خراش تک نہیں آئی۔ اس کے بعد کچھ انہوں نے ٹیلی فون کالز کی، کچھ لوگوں کو یہ سچویشن انہوں نے بتائی، وہ ڈیٹا بھی اویلیبل حکام کو ہے کہ کہاں کہاں کس کس کو کال کی گئی۔ اس کے بعد یہ جو وقار صاحب ہیں، ان کی یہ جو بھی تصویر آپ کو نظر آ رہی ہے، اب آپ کو یہ تصویر نظر نہیں آئے گی۔ لنکڈ ان سے ان کا جو اکاؤنٹ ہے وہاں سے یہ تصویر غائب ہو گئی۔ وقار کا اور خرم کا ٹیلی فون بند ہے۔ اگر آپ ان سے رابطہ کرنے کی کوشش کریں تو آگے سے جواب ملتا ہے کہ یہ ٹیلی فون بند ہے۔ وہ کینیا میں ہیں، کہیں اور چلے گئے ہیں، کسی کی پناہ میں ہیں، اس کا کوئی علم نہیں۔ لیکن پاکستان میں ان کے روابط، ان کی ٹیلی فون کالز، سارا وہ ڈیٹا اویلیبل ہے، اور میں اس معاملے میں زیادہ بات نہیں کروں گا۔ میں یہ چھوڑتا ہوں انویسٹیگیٹرز پر کہ وہ ڈیٹا موجود ہے کہ کن کے ساتھ گفتگو ہوئی، اور اس سے پہلے بھی جن کے ساتھ ان کی گفتگو رہی ہے وہ سب چیزیں بہت سارے لوگ جانتے ہیں۔ آج ان کی جو غیر حاضری ہے، ان کی جو بالکل وہ ڈس اپیئر ہو گئے ہیں، یہ بڑے سوالات یہ اٹھا رہی ہے کہ وہ اب کہاں ہوں گے۔ کینین حکام سے ان کی انفارمیشن مل سکتی ہے، لیکن جو لوگ گئے ہیں، جو پاکستان نے بھیجے ہیں، جو شروع میں 3 لوگ تھے، ان میں ایک ISI کا آدمی تھا، ایک ISI کے آفیسر تھے، لیکن بعد میں ایک ری نوٹیفیکیشن ہوا اور وہ جو لیفٹیننٹ کرنل صاحب ہیں ان کے نام کو وہاں سے ہٹا دیا گیا۔ اب صرف 2 لوگ ہیں، دونوں سویلین۔ تو بڑا سوال یہ ہے کہ جو پہلا نوٹیفیکیشن تھا اس میں تبدیلی کیوں کی گئی؟ کیا یہ جو FIA کے عطر وحید صاحب جو نواز شریف صاحب کو اپنی بیلٹ پیش کر چکے ہیں، افتخار چودھری صاحب کی تحریک کے معاملے پر، جو بڑے لائل ہیں شریف خاندان کے، وہ جو ساری کالز کا ڈیٹا اور وہ ساری معلومات اور ساری وہ انفارمیشن وہ لے کے آئیں گے؟ لا سکتے ہیں، کسی کو امید نہیں ہے۔ یہ ہماری انویسٹیگیشن کا پہلا حصہ ہے۔ کچھ انفارمیشن ابھی اور بھی ہے which is subject to verification۔ یہ جو دوسری قسط ہوگی وہ ہم جلد پیش کریں گے، جس میں مزید وہ جو سفر ہے، کہاں سے کہاں تک سفر ہوا، کس نے گاڑی کہاں پہ ڈرائیو کی، اور یہ ایگزیکٹ واقعہ کہاں پر ہوا، وٹنسز اگر ہیں تو انہوں نے کیا دیکھا، یہ اگلی قسط میں ہم پیش کریں گے۔ فخر